मेक्सिको के इंतहाई सिक्योर जेल में चक्कर लगाता हुआ ये शख्स कोई आम आदमी नहीं बल्कि दुनिया का सबसे बड़ा और सबसे खतरनाक ड्रग स्मगलर एल चैपो है। इसके सेल में खास सीसीटीवी कैमरास लगाए गए हैं जिनकी मदद से 24 घंटे इस पर नजर रखी जाती है। इसके सेल में ना कोई रोशनदान है और ना ही कोई खिड़की, सिर्फ कोने में एक शावर एरिया बना हुआ है। मजे की बात यह कि इतनी सिक्योरिटी और नजर रखने के बावजूद भी एल चैपो चलते चलते शावर एरिया की तरफ जाता है और फिर दोबारा सिक्योरिटी स्टाफ को नजर नहीं आता। आधे घंटे के बाद जब उनको शक हुआ तो वो सेल के अंदर गए, लेकिन दुनिया का सबसे बड़ा ड्रग स्मगलर भाग चुका था। आखिर वो कहां से और कैसे भागा, आइए एल चैपो की जिंदगी और उसकी एस्केप पर नजर डालते हैं। 1957 में मेक्सिको के एक छोटे से टाउन बादिरा ग्वातो में पैदा होने वाले एल चैपो का असल नाम ऑकीन गुज़मैन है, लेकिन बाद में उसने खुद को एल चैपो का नाम दे दिया। उसकी ड्रग ट्रेडिंग की आदत उसको विरासत में मिली थी। उसका बाप, जो खुद भी एक छोटा मोटा ड्रग डीलर था, उसने छोटी एज में ही एल चैपो को घर से निकाल दिया था। एल चैपो के पास गुजारा करने के लिए कोई रोजगार नहीं था और ढूंढने पर भी जब उसे कुछ नहीं मिला तो उसने भी ड्रग्स बेचना शुरू कर दी। सिर्फ 15 साल की एज में ही उसने खुद ड्रग्स उगाना शुरू कर दी। वो अपने लिए कोई सुनसान एरिया चूज करता और वहां पर मैरिजुआना उगाने लगता। आहिस्ता आहिस्ता उसकी ड्रग ट्रेडिंग इतनी बढ़ने लगी कि मेक्सिको के बड़े ड्रग डीलर्स उसको अपने गैंग में लेना चाहते थे। 1970s की दहाई में उसने एल गुएरो पाल्मा नामी एक ड्रग ट्रेडिंग गैंग को ज्वाइन कर लिया। इस गैंग में वो ड्रग की स्मगलिंग की निगरानी किया करता था और वो अपने काम में इतना सख्त था कि जब भी कोई डिलीवरी लेट होती या जरा सी भी गलती होती तो वो डीलर को मार देता था। 1980s में उसने उस वक्त के सबसे मशहूर ड्रग डीलर एल पड्रिनो गयार्डो के गैंग को ज्वाइन कर लिया। ये गैंग मेक्सिको में ड्रग ट्रेडिंग का सबसे बड़ा गैंग था। एल चैपो को इस गैंग में भी लॉजिस्टिक्स और ड्रग शिपमेंट की जिम्मेदारी दी गई। उसका काम कोलंबिया से मेक्सिको आने वाली ड्रग्स पर नजर रखना था, लेकिन 1989 में गैंग का लीडर गयार्डो एजेंसीज के हाथों पकड़ा गया और गैंग टूट गया। मौके का फायदा उठाते हुए एल चैपो ने अपना खुद का गैंग बनाया जिसे उसने सिनालोआ कार्टेल का नाम दिया। अब अमेरिका में दो रास्तों से ड्रग्स पहुंचाई जाती थी। ज्यादातर ड्रग्स कैरेबियन की तरफ से आती थी और दूसरा रास्ता था मेक्सिकन बॉर्डर्स का। अमेरिकन एजेंसीज ने अपना सारा फोकस कैरेबियन की तरफ रखा हुआ था और बहुत से ड्रग डीलर्स और गैंग्स पकड़े जा चुके थे। एल चैपो ने इसका फायदा उठाया और डिफरेंट चैनल्स को इस्तेमाल करते हुए यूएसए में ड्रग्स पहुंचाने लगा। वो बहुत सारी ड्रग्स उगाता था जिसमें मेथाम्फेटामिन, हीरोइन, एक्सटेसी, कोकेन और मैरिजुआना उसको ज्यादा प्रॉफिट देती थी। इसीलिए वो इन्हीं ड्रग्स पर ज्यादा फोकस करता, लेकिन ड्रग्स को यूएसए में पहुंचाना इतना आसान नहीं था और इसके लिए वो बहुत ही चालाकी का मुजाहरा करते हुए ये काम करता था। वो शुरू में ऐसी ड्रग्स जिनकी ज्यादा स्मेल नहीं होती, जैसा कि कोकेन, उसको फायर एक्सटिंग्विशर्स, चिली पेपर के कैंस या फिर कार की रिम्स में छुपाकर स्मगल करता था, जिसको ड्रग सूंघने वाले कुत्ते भी डिटेक्ट नहीं कर पाते थे। लेकिन मसला ये था कि कोकेन के अलावा दूसरी ड्रग्स इस तरीके से स्मगल नहीं हो सकती थी। इसीलिए उसने एक ऐसा तरीका इख्तियार किया जो उसकी पहचान बन गया, और वो तरीका था टनल्स यानी सुरंगें। वो लाखों डॉलर्स इन्वेस्ट करके एक्सपर्ट्स हायर करता और जमीन के नीचे ऐसी टनल्स बनाता जिसमें इलेक्ट्रिसिटी और वेंटिलेशन का पूरा सिस्टम मौजूद था, और उन टनल्स के जरिए वो यूएसए में ड्रग्स स्मगल करने लगा। 1990 में फेडरल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन के ऑफिसर्स तब हैरान रह गए जब उनको एल चैपो की पहली टनल मिली। वो टनल 300 फीट लंबी और उसमें बिजली का मुकम्मल बंदोबस्त मौजूद था। टनल एक घर के अंदर निकलती थी जो एल चैपो का सेफ हाउस हुआ करता था, और इमरजेंसी की सूरत में वो इस टनल के जरिए भाग भी सकता था। एल चैपो को इस धंधे के सारे रूल्स मालूम थे, इसीलिए लाख कोशिश करने के बावजूद भी वो पकड़ में नहीं आता था। नवंबर 2010 में ओटे मेसा में एक और टनल मिली जिसमें ऐसी ही फैसिलिटीज मौजूद थी, लेकिन इसके अलावा जमीन पर रेल सिस्टम भी नस्ब था जिससे कंस्ट्रक्शन के दौरान मलबा और बाद में ड्रग्स ट्रांसपोर्ट की जाती थी। 2012 में टिजुआना, 2013 में फिर से ओटे मेसा में और भी टनल्स मिली।
اس کی کمال مہارت کو دیکھتے ہوئے ایل چیپو اور اس کے گینگ کو کنگ آف ٹنلز کہا جانے لگا۔ وہ اپنی ٹنلز اس قدر گہری بناتا تھا کہ گراؤنڈ پینیٹریٹنگ ریڈار مشین بھی اس کو ڈیٹیکٹ نہیں کر پاتی تھی، اور ٹنلز کی انٹرنس کو وہ چالاکی سے چھپایا کرتا تھا، جیسا کہ باتھ روم ٹب یا پھر ٹوائلٹ کے نیچے۔ ٹنلز بنانے سے پہلے وہ جگہ کو بہت دھیان سے چوز کرتا تھا۔ اس نے زیادہ تر اسمگلنگ یو ایس میکسیکو بارڈر پہ موجود کیلیفورنیا کے شہر اوٹی میسا سے کرنے کا ارادہ بنایا۔ اس نے اوٹے میسا کو 3 وجوہات کی بنا پر چوز کیا تھا۔ پہلا یہ کہ اوٹے میسا 2 میجر ٹرانسپورٹ ہبز ٹیجوانا اور سین ڈیگو کے نزدیک تھا، اور ڈرگز کو ان ہبز کی وجہ سے ایجنٹس تک ٹرانسپورٹ کرنا بہت آسان تھا۔ دوسرا، یہ ایک انڈسٹریل ایریا تھا جہاں پر بہت سی فیکٹریز تھیں، اور فیکٹریز کی بھاری مشینز اور ٹریفک کا شور زیادہ تھا، اسی لیے یہاں ٹنلز کھودنا آسان تھا کیونکہ کھدائی کا شور فیکٹریز کے شور میں چھپ جاتا تھا۔ اور تیسرا ریزن ہے یہاں کی مٹی، کیونکہ اس شہر کے ایک طرف سمندر ہے جو یہاں کی مٹی کو بہت نرم رکھتا ہے، اسی لیے یہاں پر کھدائی کرنا بہت آسان تھا، جبکہ دوسری طرف پہاڑ ہیں جو نرم زمین کو بھی مضبوطی دیتے ہیں، اور اس کی وجہ سے ٹنلز کولیپس نہیں کرتی تھی۔ یعنی ہر لحاظ سے یہ شہر ایل چیپو کی ٹنلز کے لیے بہت آئیڈیل تھا۔ 9 جون 1993 کو میکسیکن اتھارٹیز نے فائنلی ایل چیپو کو پکڑ لیا اور اسے 20 سال قید کی سزا سنا کر جیل میں ڈال دیا گیا، لیکن یہ جیل بھی اس کے لیے اس کا آفس بنا رہا۔ وہ جیل اسٹاف کو رشوت دے کر اپنے لیے ہر ایک سہولت حاصل کر لیتا تھا، اور اپنی بزنس میٹنگز بھی ارینج کروا لیتا تھا تاکہ اس کا کام چلتا رہے۔ 2001 میں سپریم کورٹ آف میکسیکو نے ایک فیصلہ کیا جس کے بعد یونائیٹڈ اسٹیٹس اور میکسیکو کے درمیان قیدیوں کے تبادلے کا پروسیس ایزی ہو گیا۔ ایل چیپو جانتا تھا کہ یو ایس اے میں ڈرگ اسمگلنگ کی وجہ سے یو ایس اے کی حکومت ہر صورت اس کو اپنے پاس منگا کر قید کرے گی، اور پھر وہاں سے نکلنا آسان نہیں ہوگا۔ اسی لیے ایل چیپو نے پہلی بار میکسیکو کی جیل سے بھاگنے کا منصوبہ بنایا۔ اس نے جیل گارڈز کو $25 لاکھ کی رشوت دی اور لانڈری باسکٹ میں بیٹھ کر جیل سے بھاگ نکلا۔ اگلے 13 سالوں تک اس نے پھر سے اپنی ٹنلز، ڈرگ ٹریڈ اور دوسرے کرائمز کی وجہ سے بغیر پکڑے یو ایس اے اور میکسیکو کی سرکار کی ناک میں دم کیے رکھا۔ لیکن 13 سال کی محنت کے بعد میکسیکن ایجنسیز کو اس کی ایگزیکٹ لوکیشن پتہ چل گئی اور اس کے گھر پر ریڈ کر دی گئی۔ اب کی بار بھی اس نے اپنے بھاگنے کا بندوبست کر رکھا تھا۔ وہ باتھ روم میں باتھ ٹب کے نیچے ایک سیکرٹ ٹنل میں گھس گیا، لیکن اتھارٹیز نے اس کو زیادہ دور نہیں جانے دیا، اور فائنلی وہ ایک بار پھر سے پکڑا گیا۔ اب اسے میکسیکو کی سب سے محفوظ جیل ایلٹیپلانو میکسیمم سیکیورٹی پریزن میں بھیج دیا گیا اور اس پر خصوصی نظر رکھی جانے لگی۔ لیکن صرف 1 سال کے بعد 11 جولائی 2015 کو جب وہ اپنے سیل میں ٹہل رہا تھا تو رات کو 8:50 پہ اس کو آخری بار شاور ایریا کے پاس دیکھا گیا۔ اس کے سیل میں صرف شاور ایریا ہی تھا جو کیمرہ کی آنکھ سے چھپا ہوا تھا۔ قریب آدھے گھنٹے کے بعد جب وہ کیمرہ پہ نہیں دیکھا گیا تو سیل کا معائنہ کرنے کے لیے لاک اپ کھولا گیا۔ جب تک گارڈز اندر گئے تب تک ایل چیپو جا چکا تھا۔ اس نے بڑی چالاکی سے شاور ایریا کے گٹر کو بڑا کر کے ایک ٹنل کھودی جو نیچے ایک بڑی ٹنل کے ساتھ کنیکٹڈ تھی۔ یہ ٹنل 1.5 کلومیٹر دور ایک قریبی کنسٹرکشن سائٹ تک کھلتی تھی۔ زمین سے 33 فٹ نیچے اور 5 فٹ 7 انچ چوڑی یہ ٹنل اتنی بڑی تھی کہ اس میں سے آسانی سے انسان گزر سکتا تھا، لیکن اس بار اس کی آزادی زیادہ لمبی نہیں تھی۔ 8 جنوری 2016 کو لاس موچس میں میکسیکن میرینز نے اس کے سیف ہاؤس پر پھر سے حملہ کیا اور شدید مزاحمت کے بعد وہ ایک بار پھر سے پکڑا گیا۔ اس بار امریکن سرکار زیادہ رسک نہیں لینا چاہتی تھی، اسی لیے 2017 میں ایل چیپو کو میکسیکن سرکار نے یو ایس اے کے حوالے کر دیا، جہاں وہ سپر میکس پریزن کولوراڈو میں اپنی عمر قید کی سزا کاٹ رہا ہے۔ لیکن حقیقت یہ ہے کہ جتنی بھی سیکیورٹی ہو، امریکن سرکار کو یہ ڈر ہی رہتا ہے کہ کہیں ایل چیپو دوبارہ سے نہ بھاگ جائے۔ امید ہے ویڈیو بھی آپ لوگ بھرپور لائک اور شیئر کریں گے۔ آپ لوگوں کے پیار بھرے کامنٹس کا بے حد شکریہ۔ ملتے ہیں اگلی شاندار ویڈیو میں۔